रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले असबाक में हमने पढ़ा कि किस तरीके से यहूदी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अपना दोस्त और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अपना दुश्मन और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को अपना दोस्त बताते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि सब मेरे मुकर्रब बंदे हैं और जो भी इनको अपना दुश्मन समझता है तो मेरा उससे ऐलान जंग है। उसके अलावा यहूदी अपने मजहब की किताबों में क्या लिखा है उससे उन्हें कोई लेना देना नहीं। उन्हें जादू वगैरह सीखने की ज्यादा ख्वाहिश हो गई। तो अल्लाह ताला ने उनकी आजमाइश के लिए बाबिल में हारूत और मारूत नाम के दो फरिश्तों को भेजा जो उनके लिए बतौर आजमाइश थे और वो उनको उनको अल्लाह के हुक्म से जादू सिखाया करते थे और वो सिखाने से पहले बता भी दिया करते थे कि ये चीज सही नहीं है, लेकिन वो तब भी नहीं मानते थे। वो जादू जादू सीखा करते थे और नाउज़ यहूदी कहा करते थे, बहुत सारे अंबिया को उन्होंने कहा कि ये नबी नहीं बल्कि ये जादूगर हैं। तो आगे देखते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना व क़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ वलिल काफ़िरीना अज़ाबुन अलीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालो, तुम नबी को राइना ना कहा करो बल्कि उन्जुरना कहो, यानी हमारी तरफ देखिए, वस्मऊ और सुनते रहा करो और काफिरों के लिए दर्दनाक अजाब है। यहाँ पर लफ्ज राइना आया है। राइना के माने होते हैं हमारा लिहाज और ख्याल कीजिए, यानी जब कोई बात सामे को सुनने वाले को समझ में नहीं आती थी तो वो मुतकल्लिम को मुखातब करते हुए ये रायना का लफ्ज इस्तेमाल करता था। तो यहूदियों ने अपने बुग़्ज़ और इनाद की वजह से इस लफ्ज को थोड़ा सा बिगाड़ कर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। थोड़ा सा जब बिगाड़ दिया तो उसके माने और मतलब बदल गए। लफ्ज राइना को उन्होंने कहा राइना, यानी हमारे चरवाहे, या फिर राइनन अहमक इंसान, बेवकूफ, इस तरीके के अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए। इसी तरीके से जब वो किसी को कहते थे, सलाम करते थे तो कहते थे अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम तुम पर अल्लाह की रहमत हो, तो वो उसको बिगाड़ कर कहते थे अस्सलामु अलैकुम, यानी तुम पर मौत आ जाए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मुसलमानों, ए मोमिनो, तुम ये लफ्ज ही इस्तेमाल मत करो, यानी राइना का लफ्ज ही इस्तेमाल मत करो। तुम कहो उन्जुरना, यानी हमारी तरफ देखिए, ये लफ्ज इस्तेमाल करो। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम, और काफिरों के लिए दर्दनाक अजाब है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं मा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वलल मुशरिकीना अन युनज़्ज़ला अलैकुम मिन खैरिन मिन रब्बिकुम वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ना तो अहले किताब के काफिर और ना मुशरिकीन ये चाहते हैं कि तुम पर तुम्हारे रब की कोई भलाई नाजिल हो। भला उनके हसद करने से क्या होता है? अल्लाह जिसे चाहे अपनी रहमत खुसूसियत से अता फरमाता है और अल्लाह बड़े फजल वाला है। यहाँ पर अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि ए नबी, ये लोग मुशरिकीन और यहूदी ईसाई ये हरगिज नहीं, यानी अहले किताब जो हैं और ये मुशरिकीन ये नहीं चाहते हैं कि आप पर कोई अल्लाह की रहमत नाजिल हो। तो अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं इनके चाहने ना चाहने से क्या होता है। अल्लाह ताला जिसको चाहे अपनी रहमत के साए में ढाप ले और जिसको चाहे अजाब दे। वो तो इज्जु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। अल्लाह ताला फरमाते हैं जिसको चाहे अल्लाह इज्जत दे और जिसको चाहे अल्लाह ताला जिल्लत दे दे। तो ये तो अल्लाह के इख्तियार में है। इनके हसद करने से, इनके चाहने या ना चाहने से कुछ भी नहीं होता है। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, और अल्लाह ताला अजीम फजल वाला है, बड़े फजल वाला है, यानी अल्लाह ताला के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं मा नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा याति नाति बिखैरिन मिनहा औ मिथलिहा, जिस आयत को हम मंसूख कर दे या भुला दे उससे बेहतर या उस जैसी और लाते हैं। अलम तालम अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। अलम तालम अन्नल्लाह लहु मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, क्या तुम नहीं जानते कि जमीन और आसमान की बादशाही अल्लाह ही के लिए है। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वली वला नसीर, और अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई वली और मददगार नहीं। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमाते हैं नंसख का मतलब होता है, इसके लुगवी माने होते हैं नकल करने के,
اور شریعت کی اصطلاح میں ننسخ کہتے ہیں کہ ایک حکم کو بدل کر دوسرا حکم نازل کر دیا جائے. ننسخ اللہ کی طرف سے ہوا ہے. جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے میں 2 سگے بھائی بہنوں میں نکاح کرنا جائز تھا، لیکن اب وہ چیز حرام ہے. اس طریقے سے قرآن میں بہت ساری آیتیں جو تھی وہ ناسخ تھی، مطلب وہ پہلے عمل میں آتی تھی لیکن بعد میں اس کو منسوخ کر دیا گیا. اس کے بجائے دوسری آیات لائی گئی، اس سے بہتر یا اسی کے مثل دوسری آیات لائی گئی. تو یہودی جو تھے، یہودیوں کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنی تورات کو ناقابل ننسخ قرار دیا کرتے تھے، ناقابل منسوخ قرار دیا کرتے تھے، اور قرآن پر بھی انہوں نے بعض احکام کے منسوخ ہونے کی وجہ سے اعتراض کیا. انہوں نے اعتراض قرآن پر یہ کیا کہ بعض آیتیں جو منسوخ ہوگی تو انہوں نے اس پر بھی اعتراض کیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی تردید فرماتے ہوئے یہ فرمایا کہ زمین اور آسمان کی بادشاہت اسی کی ہے، ہر چیز کی ملکیت اسی کی ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کرے. اللہ تعالیٰ چاہے تو اس آیت کو ناسخ کر دے، چاہے تو اس آیت کو منسوخ کر دے. یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ تو کن اور فیکون کے مالک ہیں. تو کسی کے چاہنے نہ چاہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، کہ آسمان اور زمین کی ساری بادشاہت اللہ کے لیے ہے. سب ہر چیز کا بادشاہ اللہ تعالیٰ ہے. تو وہ جو چیز چاہے ناسخ کرے، جو چیز چاہے منسوخ کرے. اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ تم کسی کو بھی اپنا ولی اور مددگار نہیں پاؤ گے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل، کیا تم اپنے رسول سے یہی پوچھنا چاہتے ہو جو اس سے پہلے موسیٰ سے پوچھا گیا. کما سئل موسیٰ من قبل ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل. سنو، ایمان کو کفر سے بدلنے والا سیدھی راہ سے بھٹک جاتا ہے. یہاں مسلمانوں کو، صحابہ اکرام کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ کیا تم بھی موسیٰ علیہ السلام کی طرح، یعنی یہودیوں کی طرح موسیٰ علیہ السلام سے بھی ویسے ہی، جیسے یہودی سوال کیا کرتے تھے موسیٰ علیہ السلام سے بغیر کسی وجہ کے سوالات پہ سوالات کیا کرتے تھے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو تنبیہ کر رہے ہیں کہ تم بھی غیر ضروری سوالات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مت کیا کرو، بلکہ وہی کرو جو ضروری سوالات ہوں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا تم بھی انہی یہودیوں کی طرح سوالات کرتے ہو جو یہودی بغیر کچھ سوچے سمجھے سوالات پر سوالات کیا کرتے تھے، کیونکہ اس سے کفر کا اندیشہ ہوتا ہے. اور کفر سے، اور ایمان کو کفر سے بدلنے والا جو ہوتا ہے وہ سیدھی راہ سے بھٹک جاتا ہے. جو بھی شخص ایمان کو کفر سے بدلے گا تو وہ راہ ہدایت سے بھٹک جائے گا. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر مسلمانوں کو تنبیہ کر رہے ہیں کہ تم نبی سے بغیر کسی چیز کے، یعنی غیر ضروری سوالات مت کیا کرو. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اہل کتاب کے اکثر لوگ باوجود حق واضح ہو جانے کے محض حسد اور بغض کی بنا پر تمہیں بھی ایمان سے ہٹا دینا چاہتے ہیں. تم بھی معاف کرو اور چھوڑ دو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لے آئے. یقیناً اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِکُم مِّن خَیْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِیرٌ. کہ تم نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہا کرو، اور جو کچھ بھلائی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے سب کچھ اللہ کے پاس پالو گے. بے شک اللہ تمہارے اعمال کو خوب دیکھ رہا ہے. یہاں پر یہودیوں کو اسلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض اور حسد کی وجہ سے وہ مسلمانوں کو اسلام سے پھیرنے کی ناقابل مذموم کوشش کیا کرتے تھے، مسلمانوں کو بہکایا کرتے تھے تاکہ وہ نبی کی باتوں پر ایمان نہ لائیں اور نبی کو نبی نہ مانے اور اسلام کو چھوڑ دیں، یہودیت اختیار کر لیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے مسلمانوں، تم صرف صبر کرو اور درگزر سے کام کرو، اور تم وہی چیز کرو، ان احکام اور فرائض اسلام کو بجا لاؤ جس کا تمہیں حکم دیا گیا، یعنی جو تمہیں بتایا گیا تم اس پر عمل کرو اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارو. ان کی باتوں پر عمل مت کرنا.
تو यहाँ पर यानी वही उनकी मज़मूम कोशिशों के बारे में बताया जा रहा है। और फिर अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया कि तुम्हारा काम है नमाज कायम करना, तुम नमाज को कायम करो, ज़कात देते रहा करो, और जो कुछ भी भलाई तुम अल्लाह के पास भेजोगे तो अल्लाह ताला के यहाँ उसको पूरा पूरा पाओगे, बल्कि उससे भी बढ़ाकर अल्लाह ताला तुम्हें उसका अज्र देंगे। तो तुम यहूदियत और नसरानियत को इख्तियार मत करना, यहूदियों की बातों में मत आना, नबी जो कुछ तुम्हें बताएं। सूरह हश्र में आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मा आताकुमुर रसूल फखुजूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहु। रसूल जो कुछ तुम्हें दे उसको ले लो, और जिस चीज से मना करे उस चीज से रुक जाओ। तो यहाँ पर वही चीज बताई गई कि तुम्हें नबी जो कुछ भी बता रहे तुम उनकी बातों पर अमल करो, यहूदियों की साजिशों में मत आओ। तो यहूदी और अल्लाह ताला आगे फरमाते, इन्नल्लाह बिमा तामलूना बसीर, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे तमाम आमाल को देख रहा है। यानी अल्लाह ताला से कोई भी चीज पोशीदा नहीं है। उससे कैसे पोशीदा हो सकती है? वो तो हब्लुल वरीद है, वो तो हमारे शहरक से भी ज्यादा करीब है, वो तो जाती फी सुदूर है, दिलों की बातों तक को जानता है। तो उससे बातें कैसे पोशीदा हो सकती हैं? तो यहूदी इस तरीके से अपनी कोशिशें जारी रखा करते थे। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हमारा खात्मा इस्लाम पर करे, ईमान पर करे, और हमें मरते दम तक मुसलमान ही बनाए रखे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।